आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी आज लोकसभा में सदर जमहूरिया के खिताब पर शुक्रिया की तहरीक पर बहस का जवाब देंगे। वज़ीर ख़ज़ाना निर्मला सीतारमण ने कहा है कि रियासतों को टैक्स मुंतकली से मरकज़ी सरकार का कोई सरोकार नहीं है, क्योंकि ये पूरी तरह मालियाती कमीशन की सिफारिशात पर मबनी है। सरकार ने दाखिला इम्तिहानात में बेसाबदगियों की रोकथाम के लिए लोकसभा में इम्तिहानात के ताल्लुक से गैर मुनसिफाना तौर तरीक़ों की रोकथाम से मुताल्लिक़ बिल 2024 पेश किया है। भारतीय मौसीक़ारों शंकर महादेवन और जाकिर हुसैन को बेहतरीन मौसीक़ी एल्बम का ग्रैमी अवार्ड दिया गया है और क्रिकेट में विशाखापट्टनम में इंग्लैंड के साथ दूसरे क्रिकेट टेस्ट में भारत मजबूत पोजीशन में है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी आज लोकसभा में सदर जमहूरिया के खिताब पर शुक्रिया की तहरीक पर बहस का जवाब देंगे। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने बजट इजलास के पहले दिन 31 जनवरी को लोकसभा और राज्यसभा के मुश्तरका इजलास से खिताब किया था। इधर भारतीय जनता पार्टी ने लोकसभा में अपने सभी अरकान पार्लियामेंट को 3 सत्र की एक व्हिप जारी की है, जिसमें उनसे ऐवान में मौजूद रहने को कहा गया है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी कल गोवा में इंडिया एनर्जी वीक 2024 का इफ्तिताह करेंगे। उम्मीद है कि इसमें मुख्तलिफ मुल्कों के तवानाई महकमों के तकरीबन 17 वज़ीर, 35,000 से ज़्यादा बंदूबीन और 900 से ज़्यादा नुमाइशकार हिस्सा लेंगे। वज़ीर आज़म गोवा में एक अवामी प्रोग्राम में 1,330 करोड़ रुपये से ज़्यादा मालियत के प्रोजेक्टों का इफ्तिताह करेंगे और संग बुनियाद रखेंगे। जनाब मोदी नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी गोवा के मुस्तकिल कैंपस को मुल्क के नाम वक्फ करेंगे। वज़ीर आज़म मुसाफिर रोपवे के साथ साथ पनाजी और रीस मैगोस को जोड़ने वाली मुतल्लिका सियाहती सरगर्मियों का संग बुनियाद भी रखेंगे। जनाब मोदी रोज़गार मेले के तहत मुख्तलिफ सरकारी महकमों में नए भर्ती किए गए 1,930 अफराद को तकर्रुरनामे तकसीम करेंगे और बहबूद की मुख्तलिफ स्कीमों से मुस्तफ़ीद होने वाले अफराद को मंजूरी के मुरासले भी सौंपेंगे। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने अफसरों से कहा है कि वो तकनीक का इस्तेमाल मुनासिब अंदाज से करें और हुक्मरानी के निज़ाम को इस अंदाज से मौसर और शफाफ बनाएं जिसमें शहरियों का पूरा ख्याल रखा जाए। उन्होंने आज राष्ट्रपति भवन में अरुण जेटली इंस्टीट्यूट ऑफ फाइनेंशियल मैनेजमेंट में 31वें बैच के ज़ेर तरबियत अफसरों से खिताब करते हुए ये बात कही। सदर जमहूरिया ने कहा कि ये अफसर एक ऐसे वक्त मुलाजमत इख्तियार कर रहे हैं जब मुल्क डिजिटल कायापलट के दौर से गुजर रहा है और खिदमात बहम पहुँचाने में और ज़्यादा सलाहियत के तईं आवाम की उम्मीदें बढ़ती जा रही हैं। ये ज़ेर तरबियत अफसर इंडियन सिविल अकाउंट्स सर्विस, इंडियन डिफेंस अकाउंट सर्विस और इंडियन पोस्ट और टेली मवासलात सर्विस के माली और अकाउंट्स शोबे के हैं। सरकार ने ये वजाहत की है कि बाज़ रियासतों को टैक्स की मुंतकली से उसका कोई सरोकार नहीं है, क्योंकि ये पूरी तरह मालियाती कमीशन की सिफारिशात पर मबनी है। वज़ीर ख़ज़ाना निर्मला सीतारमण ने कहा है कि इस मामले में मरकज़ का कोई इख्तियार या किसी तरह का कोई रोल नहीं है और इस अंदेशे के पीछे सियासी अगराज कार फरमा है कि कुछ रियासतों के साथ भेदभाव किया जा रहा है। मोहतरमा सीतारमण कांग्रेस लीडर अधीर रंजन चौधरी के इल्ज़ामात पर सवालों के वक्फे के दौरान लोकसभा में ज़िमनी सवालों का जवाब दे रही थीं। जनाब चौधरी ने ये इल्ज़ाम लगाया था कि टैक्स की मुंतकली में तखफीफ करके मरकज़ी सरकार ने कर्नाटक और उन दीगर रियासतों के साथ नाइंसाफ़ी की है जहां बीजेपी की सरकार नहीं है। मोहतरमा सीतारमण ने इस बात को उजागर किया कि टैक्स की मुंतकली के ताल्लुक से निज़ाम काम कर रहा है और मालियाती कमीशन की सिफारिशात के मामले में उन्हें किसी तरह का कोई इख्तियार नहीं है। वज़ीर ख़ज़ाना ने कहा कि मालियाती कमीशन मुख्तलिफ मुताल्लिक़ा फ़रीक़ों के साथ मीटिंग करता है और इसके बाद अपनी सिफारिशात पेश करता है। मोहतरमा निर्मला सीतारमण ने यह भी कहा कि GST ख़ास तौर पर रियासती GST रियासतों के पास 100% जाता है, जबकि मरबूत GST का वक्तन फ़वक्तन जायज़ा लिया जाता है और इसमें बड़ी मिक़दार में बैन रियासती अदायगियाँ भी शामिल होती हैं। मोहतरमा सीतारमण ने कहा कि मजमूई तौर पर यह 50% तकसीम किया जाता है और बाकायदगी से दुरुस्त किया जाता है। ये खबरें आकाशवाणी से नशर की जा रही हैं। सरकार ने दाखिला इम्तिहानात में बेसाबदगियों की रोकथाम के लिए लोकसभा में इम्तिहानात के ताल्लुक से गैर मुनसिफाना तौर तरीक़ों की रोकथाम से मुताल्लिक़ बिल 2024 पेश किया है। अमले के महकमे के वज़ीर मुमलकत डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने ये बिल पेश किया।
اس کے ساتھ ساتھ جموں کشمیر کے مقامی اداروں کے قوانین میں ترمیم سے متعلق بل 2024 بھی لوک سبھا میں پیش کیا گیا۔ مذکورہ بل کا مقصد جموں کشمیر پنچایتی راج ایکٹ 1989، جموں کشمیر میونسپل ایکٹ 2000 اور جموں کشمیر میونسپل کارپوریشن ایکٹ 2000 میں ترمیم کرنا ہے۔ امور داخلہ کے وزیر مملکت نتیانند رائے نے ایوان زیری میں بل پیش کیا۔ قانون اور انصاف محکمے کے وزیر ارجن رام میگھوال نے کہا ہے کہ مودی سرکار نے بدعنوانی کو بالکل برداشت نہ کرنے کی پالیسی اختیار کر رکھی ہے۔ آج نئی دلی میں نامہ نگاروں سے بات کرتے ہوئے جناب میگھوال نے کہا کہ جس کسی نے بھی بدعنوانی کا ارتکاب کیا ہے اسے جانچ ایجنسیوں کے سامنے پیش ہونا ہوگا۔ وزیر موصوف نے انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ کے سمن کو نظر انداز کرنے پر دلی کے وزیر اعلیٰ اروند کیجریوال پر نکتہ چینی کی۔ جناب میگھوال نے کہا کہ اگر جناب کیجریوال کا یہ ماننا ہے کہ وہ بے قصور ہیں تو انہیں جانچ ایجنسیوں کے سامنے پیش ہونا چاہیے۔ وزیر موصوف نے کانگریس سمیت ان سبھی اپوزیشن پارٹیوں کو بھی سخت تنقید کا نشانہ بنایا جو بدعنوانی کا ارتکاب کرنے والوں کی حمایت کر رہی ہیں۔ عبوری بجٹ پر اپوزیشن کی نکتہ چینی کا ذکر کرتے ہوئے جناب میگھوال نے کہا کہ ہر معاملے پر احتجاج کرنا اپوزیشن کی عادت بن گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ مودی سرکار کا عبوری بجٹ ترقی یافتہ بھارت کی سمت ایک نقش راہ ہے۔ وزیر موصوف نے مزید کہا کہ عوامی بہبود کی اسکیموں سے معاشرے کے ہر طبقے کو کسی طرح کی بدعنوانی کے بغیر فائدہ پہنچ رہا ہے۔ بہار میں اس مہینے کی 12 تاریخ کو نتیش کمار کی زیر قیادت سرکار کی جانب سے اعتماد کا ووٹ حاصل کرنے سے قبل سیاسی سرگرمیوں میں تیزی آ گئی ہے۔ کانگریس نے پارٹی میں کسی بھی طرح کی ممکنہ تقسیم کو روکنے کی خاطر اپنے ارکان اسمبلی کو حیدرآباد بھیج دیا ہے۔ بہار اسمبلی میں کانگریس پارٹی کے 19 ارکان ہیں۔ پارٹی کے سبھی ارکان اسمبلی ریاستی کانگریس کے صدر اکھلیش پرساد سنگھ کے ساتھ کل شام حیدرآباد پہنچ گئے۔ ادھر نتیش کمار کی زیر قیادت بی جے پی جے ڈی یو سرکار کو 128 ارکان کی حمایت کے ساتھ اکثریت حاصل ہے۔ 243 رکنی بہار اسمبلی میں اکثریت کے لیے 122 ارکان کی حمایت کی ضرورت ہوتی ہے۔ بھارت کے ممتاز موسیقار شنکر مہادیون اور مایاناز طبلہ نواز ذاکر حسین کے فیوژن بینڈ شکتی کو آج پروقار گریمی ایوارڈ حاصل ہوا ہے۔ انہیں اپنے نئے البم دس مومنٹ کے لیے بہترین عالمی موسیقی البم زمرے میں یہ ایوارڈ ملا ہے۔ البم دس مومنٹ پچھلے سال جون میں جاری کیا گیا تھا اور یہ البم جان میکلاگلن، ذاکر خان، شنکر مہادیون، وی سلوا گنیش اور گنیش راجا گوپالن کے 8 نغموں پر مشتمل ہے۔ اس دوران ذاکر حسین کو پشتو کے ساتھ ساتھ بیلا فلیک اور ایڈگر میئر کو ان کے تعاون کے لیے عالمی موسیقی میں بہترین کارکردگی کے زمرے میں بھی گریمی ایوارڈ ملا ہے۔ کرکٹ میں بھارت اور انگلینڈ کے درمیان 5 میچوں کی سیریز کے تحت وشاکھاپٹنم میں کھیلے جا رہے دوسرے ٹیسٹ میچ کے چوتھے دن کے کھیل میں اپنی دوسری اننگز میں اب سے کچھ دیر پہلے تک انگلینڈ نے 8 وکٹ پر 279 رن بنا لیے تھے۔ اس سے قبل بھارت نے اپنی دوسری اننگز میں 255 رن بنائے تھے اور اسے 399 رن کی سبقت حاصل تھی۔ بھارت کے لیے شبھم گل نے اپنی تیسری ٹیسٹ سینچری بنائی۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی آج لوک سبھا میں صدر جمہوریہ کے خطاب پر شکریہ کی تحریک پر بحث کا جواب دیں گے۔ وزیر خزانہ نرملا سیتا رمن نے کہا ہے کہ ریاستوں کو ٹیکس کی منتقلی سے مرکزی سرکار کا کوئی سروکار نہیں ہے کیونکہ یہ پوری طرح مالیاتی کمیشن کی سفارشات پر مبنی ہے۔ سرکار نے داخلہ امتحانات میں بے ضابطگیوں کی روک تھام کے لیے لوک سبھا میں امتحانات کے تعلق سے غیر منصفانہ طور طریقوں کی روک تھام سے متعلق بل 2024 پیش کیا ہے۔ بھارتی موسیقاروں شنکر مہادیون اور ذاکر حسین کو بہترین موسیقی البم کا گریمی ایوارڈ دیا گیا ہے، اور کرکٹ میں وشاکھاپٹنم میں انگلینڈ کے ساتھ دوسرے کرکٹ ٹیسٹ میچ میں بھارت کی پوزیشن مضبوط ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔